बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आई एम योर उर्दू टीचर फ्रॉम द रीडर्स। प्यारे बच्चों, आज के हमारे सबक का उन्वान है नज़्म बढ़े चलो। नज़्म बढ़े चलो हमें हिम्मत और हौसला का दर्स देती है, मेहनत, अज़म और हौसले का दर्स देती है। अपने मकसद और मंजिल के हसूल के लिए इंतज़ार किए बगैर काम का आगाज़ करो। मुश्किलात और रुकावटों का बहादुरी से सामना करो। किसी हिचकिचाहट और घबराहट के बगैर खुद एतमादी के साथ आगे बढ़ते जाओ। खौफ, डर, परेशानी और बेचैनी की कैफियत में अल्लाह ताला से मदद मांगो। अगर अपने मकसद की तरफ कदम बढ़ा दिया है तो समझ लो कि खौफ व खतरा, डर खत्म हो गया है। अगर अपने मकसद की तरफ आप बढ़ गए हैं तो समझें कि रास्ते के सारे कांटे खुद ब खुद हटते चले जाएंगे। जो लोग तरक्की और खुशहाली में तुमसे आगे बढ़ गए हैं, इनसे सबक सीखो और मंजिल की जानिब बढ़ते जाओ। इंसान को हिम्मत और हौसले के साथ अपने मकसद की तकमील के लिए जदोजहद करनी चाहिए। मुश्किलात और मसाइब में अल्लाह ताला से मदद मांगनी चाहिए। खौफ और डर के बगैर खुद एतमादी के साथ आगे बढ़ें तो हर मंजिल आसान हो जाती है। तो सबसे पहले तदरीसी मकासद है, हिम्मत से काम लेना सीख लें। ये नज़म हमें हिम्मत और हौसला से काम लेने का दर्स देती है, मेहनत करने की तहरीक हासिल कर सके। यानी इस नज़म से हमें मेहनत और कोशिश और लगन से काम करने की तहरीक हासिल होती है। शेर फहमी को सीख सके, यानी समझ सके तुलबा कि शेर क्या है और इसके पसे पर्दा छुपा हुआ मफहूम क्या है। नज़म से लुत्फ़अंदोज़ हो सके, यानी तुलबा जब नज़म पढ़ेंगे उसके अंदाज, उसके अल्फाज के चुनाव, उसके रब्त से लुत्फ़अंदोज़ हो सकेंगे। सबसे पहले खास अल्फाज हैं मलूल। मलूल गमगीन, परेशान, मुस्तरिब, मुस्तरिब बेचैन, डगमगाना, डगमगाना यानी हौसला पस्त होना, लू लगाना, तवज्जो देना या किसी काम की तरफ दिल लगाना, वलवला, जोश। तो आइए प्यारे बच्चों, हम नज़्म की पढ़ाई करते हैं और तशरीह करते हैं। उठो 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 उठो, कमर कसो कमर कसो, सहर से पहले चल पड़ो, कड़ी है राह दोस्तों, थकन का नाम भी न लो, बढ़े चलो बढ़े चलो। सहर, सहर है सुबह, राह, राह रास्ता, कड़ी, कड़ी सहत, कमर कसना यानी कमर कसो का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। इसका मानी होगा कमर कसना यानी हिम्मत करना, थकन, थकावट, चल पड़ो यानी निकल पड़ो, आगे बढ़ो। नज़म बढ़े चलो में शायर मेहनत और हिम्मत पैदा करने का दर्स देता है। शायर कहता है कि सुस्त, काहिल और नाकम्मे होकर बैठे रहने का कोई फ़ायदा नहीं। हिम्मत और हौसले से काम करना चाहिए। हिम्मत करके उठो, अपने हौसले और जज्बे को मुस्तहकम करो, रात को ख़त्म करो यानी रात की तारीकी को ख़त्म करो, बल्कि सुबह होने से पहले ही चल पड़ो। इससे मुराद के आने वाले वक्त की उम्मीद आस लगाकर हाथ पर हाथ रख कर बैठने का कुछ फ़ायदा हासिल नहीं होगा, बल्कि अपने मकसद और मंजिल के लिए आज ही से कोशिश करो। अगर मंजिल का रास्ता कठिन और दूर है तो भी थकन का नाम ना लो, बल्कि हिम्मत और हौसले के साथ आगे बढ़ते रहो। थकावट और सख्ती का एहसास तुम्हारे हौसले पस्त नहीं कर सकता, इसलिए अपने आप को मजबूत बनाकर मंजिल की जानिब गामजन रहो, यानी अपनी मंजिल की जानिब बढ़ते रहो। हमारा अगला बंद है, झिझक न दिल में लाओ तुम, बसक कदम बढ़ाओ तुम, जरा न डगमगाओ तुम, खुदा से लो लगाओ तुम, मलूल मुस्तरिब न हो, बढ़े चलो बढ़े चलो। झिझक, झिझक मानी हिचकिचाहट, लू लगाना, लू लगाना से मुराद तवज्जो करना, कदम बढ़ाना, कदम बढ़ाना यानी आगे बढ़ना, मलूल, मलूल गमगीन, परेशान, मुस्तरिब बेचैन, बेकरार, डगमगाना यानी हौसला पस्त होना। नज़म के दूसरे बंद में शायर नसीहत अमेज़ अंदाज एहतियार करते हुए कहता है कि मंजिल की जुस्तजू और मकसद के हसूल के लिए कभी भी हिचकिचाहट से काम ना लो। जब तुमने कुछ हासिल करने का इरादा कर लिया है तो फिर हिचकिचाहट की ज़रूरत नहीं और ना ही किसी खौफ और डर की वजह से अपना हौसला पस्त करना चाहिए। अगर किसी वजह से तुम घबराहट का शिकार हो जाओ
تو اللہ تعالیٰ کی طرف اپنی توجہ مبذول کرو، اللہ تعالیٰ سے مدد مانگو، اللہ تعالیٰ ہر مشکل کا حل دے گا، یعنی اللہ ہر مشکل میں کارساز ہے۔ اس لیے پریشان، غمگین، بے چین یا بے قرار ہونے کی ضرورت نہیں۔ اپنی ہمت، استقامت، حوصلے، لگن اور جذبے کے ساتھ آگے بڑھو، اللہ تعالیٰ محنت کرنے والوں کا ساتھ دیتا ہے۔ ہمارا اگلا بند ہے، اٹھا دیا قدم اگر تو ختم ہے بسب سفر، ہے راہ صاف و بے خطر، نہ کوئی خوف ہے نہ ڈر، چلے چلو چلے چلو، بڑھے چلو بڑھے چلو۔ قدم اٹھانا یعنی اٹھا دیا قدم، قدم اٹھانا یعنی آگے بڑھنا، سفر ختم، سفر ختم یعنی ختم سفر رہنا، تو اس کا ویسے ترکیب بنے گی ختم سفر یعنی سفر ختم کرنا، منزل پر پہنچ جانا۔ بے خطر، بے خطر یعنی جسے کسی قسم کا کوئی ڈر نہ ہو، ڈر و خوف کے بغیر۔ تو اس بند میں شاعر کہتا ہے کسی بھی کام کے لیے صرف ایک بار قدم اٹھانا مشکل ہے، یعنی اگر تم نے کسی کام کے کرنے کا ارادہ کر لیا ہے، اس پر عمل کرنا شروع کر دو تو سمجھ لو کہ کام ضرور ختم ہو جائے گا۔ اگر کام شروع ہو گیا تو سمجھ لو کہ تمہاری مقصد، تمہاری منزل، راستہ صاف ہے اور تمہارا مقصد، تمہاری منزل تمہیں مل کر رہے گی اور کسی خوف و خطر کے بغیر ملے گی، یعنی تم ایسے راستے پر چل پڑو جہاں کوئی خوف خطرہ نہ ہو۔ اس لیے بس تم اپنے کام کو ختم کرنے کے لیے چلتے جاؤ، بڑھتے جاؤ اور آگے بڑھتے جاؤ۔ اس بند کا مفہوم در حقیقت یہ ہے کہ انسان کسی مقصد کے حصول کا پکا ارادہ کر لے تو اس کے جذبے و ہمت و حوصلے کے آگے کوئی مشکل نہیں رہتی اور وہ بالآخر اپنی منزل تک پہنچ جاتا ہے۔ اور آخری بند ہے، تمہارے ہم سفر تھے جو وہ منزلوں سے جا لگے، سب آگے تم سے بڑھ گئے مگر ہو تم پڑے ہوئے، ذرا سمجھ سے کام لو، بڑے چلو بڑے چلو۔ تمہارے ہم سفر ساتھی، منزل یعنی ان کا مقررہ مقصد، جا لگے یعنی انہوں نے منزل کو پا لیا، پڑے ہوئے یعنی تم وہیں رکے ہوئے ہو، ذرا سمجھ سے کام لو یعنی ذرا عقل و سمجھ اور سمجھداری سے کام لو۔ تو اس شعر میں شاعر کہتا ہے، یعنی نظم کے آخری بند میں شاعر کہتا ہے کہ اس بات کا پورا مقصد یہ ہے کہ دیکھو جو تمہارے ہم سفر تھے، جن لوگوں نے تمہارے ساتھ مل کر سفر کا آغاز کیا، اپنی منزل تک جا پہنچے، یہ سب تم سے آگے نکل گئے ہیں مگر تم اپنی سستی اور کاہلی کی بنا پر ابھی تک وہیں کے وہیں کھڑے ہو۔ اپنی عقل و شعور سے کام لو اور آگے بڑھتے جاؤ۔ نظم کے آخری بند میں شاعر نے اپنی بات کی اصل حقیقت کو واضح کیا ہے، یعنی وہ لوگ جنہوں نے ہمارے ساتھ آزادی حاصل کی تھی کہ ہم ہمارے بعد آزاد ہوئے، وہ ہم سے آگے نکل گئے، جس کی واضح مثال چین ہے جو ہمارے بعد آزاد ہوا مگر اپنے علم اور محنت کی بنا پر آج دنیا میں اپنا لوہا منوا چکا ہے۔ تو پیارے بچوں، اس نظم میں ہمیں ہمت، حوصلے، لگن کا درس دیا گیا ہے، مسلسل محنت کا درس دیا گیا ہے۔ یہ بتایا گیا ہے کہ اگر آپ کے اندر کسی منزل کو پانے کی جستجو ہے تو مسلسل محنت کرو، اس منزل کی جانب قدم بڑھاؤ تاکہ وہ منزل تمہارے قدم چوم لے۔ پیارے بچوں، ہم نے نظم کی تشریح مکمل کی، آپ نے الفاظ کے معنی یاد کرنے ہیں اور اشعار کی تشریح اپنی کاپیوں پر خوش خط لکھنی ہے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔